अस्सलाम वालेकुम माय डियर ब्रदर्स एंड सिस्टर्स। जैसे जैसे दिन पास हो रहे हैं आपके हज के अयाम और हज का सफ़र बहुत नज़दीक आते जा रहा है। जब आप हज के मुबारक सफ़र पे जाओगे तो आप मक्का और मदीना की बहुत सारी जगहों की ज़ियारत करोगे, बट इस जगह की ज़ियारत जो है वो आपको अपने रब के, अपने नबी के बहुत ज़्यादा करीब महसूस करवाएगी। आज के इस वीडियो में मैं बात करने वाली हूँ एक ऐसे मकाम के बारे में जो हर हाजी के दिल के बहुत करीब होती है। क्या आप जानते हैं कि मदीना में मौजूद ये जगह हज के सफ़र का एक रूहानी हिस्सा क्यों माना जाता है? कौन कौन सी अजीम शख्सियत यहाँ आराम फरमा है? आप सभी से गुजारिश है कि अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी तो इसे लाइक ज़रूर करें, शेयर ज़रूर करें, और जब आप इस जगह पर जाएं तो मुझे कमेंट में बताएं कि आप जब इस जगह पर पहुंचते हो तो इसके बारे में आप क्या महसूस करते हो। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए, क्योंकि ये सिर्फ एक जगह की ज़ियारत नहीं बल्कि एक जज्बा है जो रूह तक उतर जाता है। तो आज हम जियारत कर रहे हैं जन्नतुल बकी की, जो मदीना मुनव्वरा में वाक़ एक हिस्टोरिक कब्रिस्तान है। इससे पहले कि हम जियारत शुरू करें, हम समझते हैं कि यहाँ पर आपको पहुँचना कैसे है। आपको मस्जिद नबवी से 363 या 364 गेट से बाहर की तरफ एग्जिट लेना है, और ये जो सामने का रास्ता आपको दिख रहा है, बस यही है एंट्री पॉइंट जन्नतुल बकी का। अच्छा, यहाँ पर आने के टाइमिंग्स होते हैं फजर की नमाज के बाद और असर से मगरिब के बीच में। बस यही दो टाइमिंग्स पे यहाँ पर एंट्री दी जाती है। बहुत इंपॉर्टेंट चीज़, यहाँ पर एंट्री सिर्फ मर्द हजरात के लिए है। वुमेन्स आर नॉट अलाउड इनसाइड द कब्रिस्तान, तो आपको ये बात भी खास ध्यान में रखनी है। अब आप सोच रहे होंगे कि मैंने जन्नतुल बकी की ज़ियारत कैसे कर ली। तो मैं कब्रिस्तान में नहीं गई थी, फैमिली मेम्बर ने इसे रिकॉर्ड किया है, और काफ़ी सारी माँ और बहनें होती हैं जिनकी तमन्ना होती है कि वो भी जन्नतुल बकी की ज़ियारत करें, तो बस उनके लिए एक छोटी सी कोशिश है। अच्छा, हम क्विकली इसके नाम के पीछे की हिस्ट्री भी समझ लेते हैं। बकी बेसिकली उस जगह को कहा जाता है जहाँ डिफरेंट टाइप्स के दरख्त और झाड़ियाँ बहुत ज़्यादा कसरत से पाए जाते हैं। तो इस कब्रिस्तान में पहले गरकत नाम के दरख्त की बहुत कसरत थी, इसीलिए इसे बकीउल गरकत कहा जाता था। अच्छा, बाद में ये दरख्त ख़त्म हो गए और सिर्फ बकी का नाम बाकी रह गया, क्योंकि इसमें बहुत सारे अहले बैत यानी हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के क्लोज फैमिली मेंबर्स और क्लोज टू 10,000 सहाबा इकराम और कई ऐसे नेक स्कॉलर्स और पायस पर्सनालिटीज़ तदफीन है, इसीलिए इसे जन्नतुल बकी यानी जन्नत का बाग कहा जाने लगा। जैसे ही आप कब्रिस्तान में एंटर होंगे, आपको ये सामने नोटिस बोर्ड दिखाई देंगे। बेसिकली नोटिस बोर्ड है कुछ रूल्स एंड एथिकेट्स का कि किस तरीके से आपको सहाबा की कब्रों के सामने बिहेव करना है। अच्छा, इसके इमीडिएट राइट पे आपको एक ब्लॉक्ड ऑफ सेक्शन दिखेगा। ये है हमारे प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के क्लोज फैमिली मेंबर्स की कब्रें, जैसे हसन इब्न अली इब्न अबी तालिब, ज़ैनुल आबिदीन इब्न हुसैन इब्न अली, मोहम्मद अल बाकिर एंड जाफ़र इब्न मोहम्मद अल बाकिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। अब इस पॉइंट से हम थोड़ा आगे बढ़ेंगे तो हमें यहाँ दिखाई देंगी हमारे प्यारे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शहज़ादियाँ आराम फरमा रही हैं, जिनमें रुकैया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, उम्मे कुलसुम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जैसे शख्सियत के नाम हैं। इसके थोड़ा आगे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़वाज मुताहरात की कब्रें दिखाई देगी, जैसे आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, स्वदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, हफ्सा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, ज़ैनब बिनते खुज़ैमा, ज़ुवैरिया, उम्मे हबीबा, सफ़िया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु एंड इवन सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जैसी शख्सियत यहाँ पर आराम फरमा है। और जैसे जैसे आप जन्नतुल बकी में आगे बढ़ते जाएंगे, आपको बस हर जगह कब्रें ही कब्रें दिखाई देंगी, और आप ये सोचने पे मजबूर हो जाएंगे कि कितने खुशनसीब हैं ये हजरात जो दुनिया की सबसे बेहतर जगह पर आराम फरमा रहे हैं। हर कब्र बिल्कुल एक जैसी दिख रही है, यहाँ पर कोई मार्किंग नहीं है। अब जैसे जैसे आप आगे बढ़ते जाएंगे, यहाँ पे अलग अलग सहाबाओं की तदफीन दिखाई देगी। ये है हमारे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रिश्तेदार अब्दुल्ला इब्न जाफ़र रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। ये यकीन से नहीं कहा जाता है बट रिवायतों के हिसाब से। और ये है अकील इब्न अबी तालिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की रेस्टिंग प्लेस। अब्दुल्ला इब्न जाफ़र रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो थे वो अपने ज़माने में मदीने के बहुत ही ज़्यादा मालदार शख्सियत में काउंट होते थे, और उन्हें जाना जाता था अपनी चैरिटी की वजह से। वो गरीबों में बहुत ज़्यादा सदका और खैरात करते थे। अब लेफ़्ट साइड, अब जब आप आगे बढ़ोगे तो आपको यहाँ पे दिखाई देंगे उन शहदाओं की कब्रें जो यौमुल हर्रा, जिसे बैटल ऑफ हर्रा कहा जाता है, उनमें जो शहीद हुए थे उनकी कब्रें हैं। ये बैटल ऑफ हर्रा जो है इस्लामिक हिस्ट्री में इसका बहुत ज़्यादा सिग्निफिकेंस था, बट ओवर द पीरियड ऑफ टाइम ये बैटल जो है ये अपना सिग्निफिकेंस थोड़ा खो चुकी है। ये बैटल अगर शॉर्ट में समझाया जाए तो ये लड़ी गई थी हमारे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुनिया से पर्दा फरमाने के बाद। अब्दुल्ला इब्न ज़ुबैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अपने सहाबाओं के साथ मदीना
مدینہ میں اس بیٹل کو لڑا تھا آرمی آف یزید کے ساتھ، اور سیڈلی اس بیٹل میں بہت زیادہ صحابہ جو ہیں وہ شہید ہوئے تھے۔ یہ بیٹل ہرا کے مقام پہ لڑی گئی تھی، اسی لیے اسے بیٹل آف ہرا کہا جاتا ہے۔ اب جو ندن وال کے پاس آپ یہ جو سراؤنڈنگ میں جو یہ دو قبریں دیکھ رہے ہو، یہاں پر ریسٹ کر رہے ہیں ہمارے دو گریٹ صحابہ، ابو سعید الخدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور سعد ابن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کم عمری میں مسلمان ہوئے اور مدینے کے انصار میں شامل تھے۔ غزوہ بدر کے وقت ان کی عمر کم تھی، اسی لیے وہ اس جنگ میں شریک نہیں ہو سکے، لیکن انہوں نے غزوہ احد اور اس کے بعد کے تمام جنگوں میں شرکت کی۔ انہیں علم حدیث میں بہت بلند مقام حاصل تھا۔ وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کو خوب یاد کرتے اور امت تک پہنچاتے۔ انہوں نے لگ بھگ 1000 سے زیادہ احادیث کی روایت کی، جن میں سے کئی اہم حدیث صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں موجود ہیں۔ اب جو دور سے آپ دیکھ سکتے ہو یہاں پر اتنے وزٹرز کی جو بھیڑ جمع ہے، یہ ہمیشہ یوزول کیس ہوتا ہے۔ یہاں پر آرام فرما رہے ہیں حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ انہوں نے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کہنے پر اسلام قبول کیا تھا۔ انہیں ذوالنورین کہا جاتا ہے کیونکہ انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی 2 صاحبزادیوں، پہلے حضرت رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور پھر حضرت ام کلثوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نکاح کیا تھا۔ ان کے فضائل میں کہا جاتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہر نبی کا جنت میں ایک ساتھی ہوگا اور عثمان میرا ساتھی ہوگا۔ سبحان اللہ۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی قربانی، سخاوت اور دیانتداری کی شاندار مثال ہے، اور ان کا ذکر ہمیشہ احترام کے ساتھ کیا جاتا ہے۔ اب جیسے جیسے آپ آگے بڑھو گے آپ کو زیارت ہوگی ان کی، جنہیں کہا جاتا ہے شی از ون آف دا موسٹ ریمارکیبل وومن ان دا ہسٹری۔ حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ خاتون تھی جنہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بچپن میں دودھ پلایا اور آپ کی رضائی ماں بنی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو انہوں نے اپنی شفقت اور محبت سے پالا۔ اسلام میں ان کا بلند مقام ہے، کیونکہ آپ خود سوچ سکتے ہو کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پرورش کرنے کا شرف انہیں حاصل ہوا، اور ان کی خدمت کو بڑی فضیلت کا درجہ دیا جاتا ہے۔ اب جیسے ہی آپ اس قبر سے آگے بڑھو گے قبرستان کے پچھلے دروازے کی طرف، یہاں پر آپ کو زیارت ہوگی ہمارے پیارے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے صاحبزادے حضرت ابراہیم کی قبر کی۔ ان کی والدہ کا نام حضرت ماریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھا۔ وہ مدینہ منورہ میں 8 ہجری کو پیدا ہوئے تھے اور تقریباً 16 سے 18 مہینے کی عمر میں بیماری کی وجہ سے وفات پا گئے۔ ان کے انتقال پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آنکھیں آنسو بہا رہی ہے اور دل غمگین ہے، لیکن ہم وہی کہیں گے جو اللہ کو پسند ہے، اے ابراہیم ہم تمہاری جدائی پر غمگین ہیں۔ اب یہاں سے جیسے ہم ایگزٹ ڈور کی طرف بڑھیں گے ہمیں 2 اور قبریں دکھائی دے گی۔ یہ ہیں قبریں ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی 2 پھوپھیوں کی، صفیہ بنت عبد المطلب اور ان کی سسٹر عاتقہ بنت عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ صفیہ بنت عبد المطلب کے بارے میں مشہور ہے کہ وہ بہت بہادر خاتون تھی۔ انفیکٹ جنگ احد میں انہوں نے مسلمانوں کی بھرپور مدد کی اور اپنے بھائی حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت پر صبر کا مظاہرہ کیا تھا۔ اب اس گیٹ سے باہر نکلتے نکلتے ہماری نظر پڑے گی اور 2 قبروں پہ۔ یہاں آرام فرما رہے ہیں امام مالک رحمۃ اللہ علیہ اور امام مالک کے استاد نافع رحمۃ اللہ علیہ۔ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نیڈز نو انٹروڈکشن، یہ تھے اسلام کے اسکالر اور 2nd اسکول آف اسلامک لیگل تھاٹ کے فاؤنڈر۔ اور اس طرح ہم جنت البقیع سے باہر نکلتے ہیں۔ جنت البقیع سے نکلتے وقت ایک بہت ہی جذباتی اور روحانی کیفیت کا سامنا ہوتا ہے، کیونکہ یہ قبرستان مدینہ منورہ کا ایک اہم مقام ہے جہاں صحابہ اکرام، اہل بیت اور نیک لوگوں کی قبریں ہیں۔ وہاں سے نکلتے ہوئے دل میں غم، محبت اور احترام، سارے ایموشنز ایک ساتھ ہوتے ہیں۔ یہاں کر ہمیں ایک روحانی سکون ملتا ہے، اور جب واپس جانا پڑتا ہے تو دل میں ایک طرح کا افسوس اور غم بھی محسوس ہوتا ہے کہ یہ جگہ چھوٹ رہی ہے جہاں آپ کو اللہ کے نیک بندوں کے قریب ہونے کا احساس ہوتا ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو ان نیک لوگوں میں شامل فرمائے، آمین۔